नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मन्नान, होमियो फिजिशियन। आज हम बात करेंगे पैरालिसिस के मतलब, यानी लकवे के मतलब। ये अगर किसी को लकवा मार जाता है तो आपको क्या करना चाहिए और कौन कौन सी मेडिसिन होमियो में आती हैं और इसकी वजह क्या होती हैं। ऐसे कुछ पॉइंट मैं आपको बताऊंगा जो अगर आप करेंगे तो आपका ये पैरालिसिस ठीक हो जाएगा। तो इसमें आपको मैं बताता हूँ जो होता कैसे है। हमारे जिस्म में मुख्तलिफ जगह पे, हर जगह पे तकरीबन दिमाग से नर्व्स आती हैं। वो हमारे पूरे जिस्म में हर जगह होती हैं। अगर उनमें कहीं मसला बन जाए तो वहाँ से जो आगे को नर्व्स जा रही है उसमें अगर सेंटर में कोई मसला बन जाए तो वो दिमाग को जो पैगाम देना वाले जो वो रास्ता है वो कट जाता है। चाहे वो सेंसरी नर्व्स हो, चाहे वो मोटरी नर्व्स हो। अगर इनमें कोई भी अगर मल्टीपल नर्व्स अगर डैमेज हो जाएं तो उस जगह पे वो हरकत को और वहाँ के जो सेंसरी सिस्टम होते हैं जो वहाँ पे एक किस्म का एहसास पैदा करते हैं जिसमें पैगाम रसाई का एक ज़रिया है, वो अगर काम करना छोड़ जाएं तो उसको हम लकवा या फिर पैरालिसिस बोलते हैं। जैसे आपको मैं एक इजी तरीके से समझाता हूँ। अगर आप कोई किचन में खाना पका रही हैं तो अगर खाना पकाते हुए आपका जो बाजू है वो कहीं चूल्हे पे आग के साथ टच हो जाता है, या फिर अगर आपको कोई इस तरह का भी कोई मसला बन जाता है तो आपका फ़ौरन जो वहाँ से पैगाम जो है वो दिमाग को जाता है और आप अपना जो बाजू हटा लेते हैं। वो मोटरी नर्व्स के ज़रिए ये असर पहुँचता है। और जो सेंसरी सिस्टम है वो आपका एहसास सिस्टम है जिसमें आपको फील होता है कि आपको जो कुछ हो रहा है। तो ये दो नर्व्स हैं यानी सेंसरी और मोटरी। अगर किसी को सेंसरी सिस्टम में मसला बनता है तो उसका वो हिस्सा सुन्न हो जाता है और वो उसे महसूस नहीं होता कुछ भी वहाँ से, और कोई भी हाथ लगाएगा तो वो फील नहीं होगा। इसी तरह अगर मोटरी सिस्टम में मसला बनता है तो आपका कोई भी हिस्सा जो है वो हरकत नहीं करेगा। ठीक हो गया। तो ये था पैरालिसिस। और इसमें आप काम नहीं कर सकते कोई भी, और हरकत नहीं कर सकते, वाशरूम भी नहीं जा सकते, किसी किस्म का कोई काम आप हरकत नहीं कर सकते। तो इसमें ये मसला जो बनता है इसको हम पैरालिसिस बोलते हैं। पैरालिसिस बाज़ दफ़ा एक साइड का होता है, बाज़ दफ़ा दो साइड का होता है, बाज़ दफ़ा पूरे जिस्म में होता है, बाज़ दफ़ा ये सिर्फ मुंह वाले हिस्से में होता है और मुंह वाली साइड जिस हिस्से में होता है वो हिस्सा लटक जाता है। और ये अगर आपके दिमाग के कोई नर्व्स में अगर क्लॉट बन जाता है तो भी आपको ये मसला बनता है। अगर आपके राइट साइड वाले हिस्से में क्लॉट बनेगा तो आपको लेफ़्ट साइड वाले हिस्से में मसला बन जाएगा। तो अगर आपको लेफ़्ट वाले हिस्से में दिमाग के अगर मसला बनेगा तो आपको राइट साइड की तरफ फालज हो जाएगा। तो ये इस तरह काम करता है। और इसके होने से पहले जो अलामतें आती हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको जो अलामतें हों तो आप डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं, तो आपका मसला ये पैदा नहीं होगा। सबसे पहली जो वजह बनती है, अगर आपके जिस्म में या सर में ख़ासकर बहुत ज़्यादा दर्द रहे तो आप डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। अगर आपको बोलने में दिक्कत होती है और आप थथलाते हैं तो आप डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। अगर आपके अचानक से ज़्यादा चली जाती है तो डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। अगर आपको आंखों से धुंधला नज़र आने लग जाता है और जिस्म में सुनपन भी फील होने लग जाता है तो डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। सबसे पहले आपको चेक क्या करवाना है वो मैं आपको बताता हूँ। अपना ब्लड प्रेशर चेक ज़रूर करवाएं। अगर आपका ब्लड प्रेशर 180 से ज़्यादा है तो आपको पैरालिसिस हो सकता है। अगर आपका डायस्टोलिक प्रेशर जो है वो 120 से ज़्यादा है तो आपको पैरालिसिस हो सकता है। तो डायस्टोलिक और ये इस तरह को जो स्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों को प्रेशरों को मैंने एक वीडियो बनाई है इन पे भी,
کہ آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں حل، اور کس طرح اپنا مسئلہ جو ہے اس کا بلڈ پریشر کو مینٹین رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر کبھی آپ کا بی پی اگر 180 اور نیچے والا 120 سے زیادہ رہتا ہے تو اپنا بی پی ضرور آپ ٹھیک کریں، اور اگر آپ بی پی کے مریض ہیں تو آپ میڈیسن روزانہ لازمی لیں، اور آہستہ آہستہ بی پی نہیں تو بڑھنا شروع ہو جاتا ہے تو آپ کو یہ لکوہ مارنے والا پرابلم بننے کے چانس بڑھ جاتے ہیں۔ اگر آپ کا شوگر زیادہ رہتا ہے تو بھی لاپرواہی نہ کریں، شوگر کو 140 سے زیادہ نہ ہونے دیں۔ اگر شوگر کے مریض ہیں تو 200 سے زیادہ آپ کو شوگر نہیں جانی چاہیے، اس سے بھی بہت زیادہ نرز میں مسئلہ بنتا ہے اور اس طرح آپ کو پیرالائسس ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس کی جو ہومیوپیتھک میڈیسن آتی ہیں وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ آپ یہ میڈیسن اگر لیں گے تو آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ آرنیکا 200 کے طاقت میں آپ نے لینی ہے، یہ بہت افیکٹو میڈیسن ہوتی ہے۔ کہیں بھی اگر کوئی کلاٹ بن جاتا ہے، کوئی تھبکا جم جاتا ہے تو اس کو یہ ختم کرنے کے لیے آرنیکا 200 بہت ہی افیکٹو ہے، یہ آپ نے صبح لینی ہے۔ ہیپیریکم 200 لینی ہے، وہ آپ نے دوپہر کو لینی ہے۔ یہ نرس کے لیے اور نرس انجری کے لیے خاص کر بہت ہی اچھی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کہیں پیرالائسس ہوتا ہے تو اس میں کوئی نرو میں انجری ہو جاتی ہے، وہ وہاں سے تھوڑی پھٹ جاتی ہے تو ہیپیریکم 200 لازمی لیں، یہ نروز انجری کے لیے بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے ہومیوپیتھک میں۔ اور تیسری میڈیسن ہے جلسیمیم۔ جلسیمیم آپ کو 200 کی طاقت میں لینی ہے اور یہ شام کو آپ نے استعمال کرنی ہے، یہ بھی پٹھوں کی طاقت کے لیے، نروز کے لیے بہت افیکٹو میڈیسن ہے۔ اور چوتھی میڈیسن آپ نے لینی ہے کیلکولس انڈیکا۔ کیلکولس انڈیکا 200 کی طاقت میں لینی ہے اور یہ آپ نے رات کو لینی ہے، یہ بھی بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اگر آپ کو لکوہ ایک سائیڈ کو مارتا ہے یا دوسری سائیڈ کو مارتا ہے، یعنی آدھا حصے کا اگر آپ کو پیرالائسس یا فالج ہوتا ہے تو اس میں آپ اس کو لازمی لیں تو آپ کا جو مسئلہ انشاءاللہ مکمل ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ میڈیسن کم از کم 3 سے 4 منتھ تک لگاتار لیں گے اور پرہیز کے ساتھ لیں گے تو آپ کو یہ مسئلہ نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ میں آپ کو ایک بایو کمبینیشن کالیفاس 6S کے بارے میں بتانے لگا ہوں۔ اکثر لوگوں کو اس کا پتہ بھی ہے کیونکہ یہ بہت ہی اچھا نرو ٹانک ہے۔ اس کو آپ نے 6 گولی صبح دوپہر شام استعمال کرنا ہے تو اس سے آپ کا مسئلہ مکمل ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ آپ ایک جلسیمیم مدر ٹینچر لازمی لیں، اس کو آپ نے 20 ڈراپ آدھا کپ پانی میں مکس کر لینا ہے اور صبح دوپہر شام پینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اگر آپ یہ کام کریں کہ آپ فزیوتھراپی کے پاس جا کے فزیوتھراپی کرائیں، فزیوتھراپسٹ جو ہوتے ہیں وہ آپ کو سکھا دیں کہ آپ کس طرح فزیوتھراپی کر سکتے ہیں، اور آپ گھر میں بھی اپنا اگر فزیوتھراپی کریں گے تو آپ کو یہ مسئلہ جو ہے بہت جلدی اس کو ٹھیک ہو جائے گا، اور ساتھ میں جو میڈیسن استعمال کریں گے تو بہت ہی اچھے نتائج ملیں گے۔ تو یہ تھا ویڈیو آج پیرالائسس کے متعلق۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اگر کسی کو سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹس میں مجھے پوچھ سکتے ہیں اور مجھے بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا سمجھ نہیں آئی، اور میرا واٹس ایپ نمبر بھی میں نے دیا ہوا ہے، وہاں سے آپ مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بارے میں مکمل جانکاری حاصل کر سکتے ہیں۔